बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हक़ाइक़ के साथ नासिर मिन्हास आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान ने खिताब किया और खिताब के दौरान कुछ ऐसी बातें सामने आईं, कुछ ऐसे पहलू थे जिन पर बात करना मैं ज़रूरी समझता हूँ। और इसके साथ साथ तोशा रेफरेंस जो है, जो केस जो है, इस पर आज बात करने के लिए मेरे साथ आज शरीक गुफ्तगू होंगे सीनियर सहाफ़ी अफजल सियाल साहब। सर, आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। और इसके साथ साथ मेरे साथ आज दूसरे मेहमान फैज़ान अशरफ साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। सर, आपके कीमती वक्त का भी बेहद शुक्रिया। और आज के मेरे तीसरे मेहमान शाहिद सकलैन साहब, सर, आपके भी कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। तो सबसे पहले मैं अफजल सियाल साहब की तरफ जाना चाहूँगा। सर, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान आज कौमी असम्बली में खिताब करते हुए दिखाई दिए। आज उन्होंने बहुत अहम बातें भी की और कुछ अपने हवाले से सफाइयाँ भी पेश की अपनी कारकर्दगी के हवाले से। सर, क्या कहेंगे, आज के उनके खिताब को किस नज़र से देखते हैं? नासिर साहब, वो पिछले 2.5 साल से हम उनका खिताब ही सुन रहे हैं। माशाल्लाह, खिताब उनको बड़ा अच्छा आता है। 22 साल उन्होंने बड़ा अच्छे खिताब किए और फिर उसके बदले में उन्होंने वज़ारत उज़्मा भी ले ली और बहुत सारे जो नए नौजवान थे उनके दिमाग के साथ खेला। तो उसमें पीछे जो मवाद था ना, वो खिताब ही था। तो लिहाजा खिताब तो उनका माशाल्लाह बड़ा अच्छा होता है और एक ही रट्टा रटाया खिताब होता है। अब तो हमने सुनना भी छोड़ दिया है। वो थोड़ी सी खबर पढ़ लें तो पता चल जाता है खान साहब ने क्या कहा होगा। तो मसलन हमें भी हिफ्ज हो गया उनका किताब। तो कारकर्दगी उन्होंने क्या बताई है और वो कारकर्दगी की बेस क्या है? क्या वो कारकर्दगी आपको अवामी हालात में नजर आ रही है? क्या वो कारकर्दगी जो है, वो जो मुल्की हालात हैं, जो अवाम के मुआशी हालात हैं, जो कोरोना के हालात हैं, जो सियासी हालात हैं, वो किसी जगह पे स्टैंड करती है उनकी जो वो दावा कर रहे थे? जो मुल्क की हालात, जिस हालत में उनको मुल्क मिला था, उससे तो वो कई दर्जे पीछे ले गए। और पहले तो वो डालते रहे कि साबका हुकूमतें ये करती रही, साबका हुकूमतें ये करती रही, साबका हुकूमतें लेती रही। लेकिन अब जो है वो कदरे ये हालात बेहतर हो गए हैं कि अब उन्होंने ये नहीं कहना शुरू, ये कम कहना शुरू कर दिया कि पिछली हुकूमतों ने ये किया था। अब जो है वो, क्योंकि जो उन्होंने 5 साल में कर्ज लिया नून लीग ने, उन्होंने 2 साल में ले लिया खान साहब ने। तो उनकी तो बातें जो हैं उसको अहमियत अब हमें तो, जो कम अज कम जो कोई पढ़ा लिखा पाकिस्तानी है वो तो बिल्कुल नहीं देता। लेकिन वो सर, मेरे कर्ज वजीर की जो बात अभी आपने कही है, सर, अगर कर्ज की ही मैं बात करूं तो सर, जो पिछली हुकूमतें थीं वो कर्ज लेते थे लेकिन उनके अकाउंट जो थे वो भर जाते थे। लेकिन अगर ये हुकूमत कर्ज ले रही है, लेकिन ये भी आप देखें कि उन्होंने कर्जा उतारा कितना है। पिछली गवर्नमेंटों ने जो कर्जा लिया और वो उतार कर गए थे, नहीं सर। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब वजीर आजम पाकिस्तान, उनके अकाउंट तो वैसे वैसे के वैसे ही हैं। नासिर साहब, नहीं सर साहब, नहीं नहीं नहीं, ये गलत बात है। ये देखें, जो नून लीग ने कर्ज लिया उसमें उन्होंने 40% कर्ज वापस किया। उसके बावजूद क्या किया? मोटरवेज बनाई, हॉस्पिटल बनाए, तरक्याती काम किए। कहीं ना कहीं उनका पैसा लगा हुआ नजर आता है, दिखाई देता है। ट्रांसपोर्ट के ऊपर नजर आता हुआ दिखाई देता है। इंडस्ट्री जा रही थी, हत्ता कि बिजली जो आप इन्होंने फिर लोड शेडिंग शुरू कर दी है, ये नवाज शरीफ ने जो है वो 5 साल में हमें दिया है। आपको याद होगा कि लोग सड़कों के ऊपर किस तरह से जलील हो रहे थे, सर, हुकूमत भी खुआर तो हो रहे थे। और यही इल्ज़ाम लगाती है ना। हुकूमत भी पीएमएलएन के ऊपर, पीपल्स पार्टी के ऊपर यही इल्ज़ाम लगाती है कि वो जो कर्ज लेते थे, वो जो प्रोजेक्ट लगाते थे, वो उस जगह पर लगाते थे जहां से उनको किक बैक जो है ना वो मिलता था, नजर आता था। तो सर, उन्होंने ये हुकूमत की जानिब से इल्ज़ाम। सर नासिर साहब प्लीज, ये बातें पुरानी हो गई। 2 साल से न्याजी साहब की हुकूमत है, इदारे इनके पास हैं, एजेंसियां इनके पास हैं, तमाम सब कुछ हुकूमत इनके पास है। अब क्यों नहीं ये पकड़ रहे? कोई एक केक्स बैक्स का कोई एक केस तो ले आते कि इन्होंने फलां जगह से इतने पैसे लिए। आज भी इल्जाम तराशी लगा रहे हैं। आज तक तो ये 2 साल में किसी अदालत में कोई 1 रुपया साबित तो कर नहीं सके। मैं इल्जाम सुन सुन के तंग आ गया हूं भाई। इसी तरह से पूरी आवाम भी तंग आ गई है। ये इल्जाम आज 22 साल सर तक आते रहे। सर, यहाँ पर हुकूमत जो बात करती है वो सिस्टम की बात कर रही है कि ये जो सिस्टम है पाकिस्तान का, ये हमें चलने नहीं दे रहा। अगर हम कोई काम करना चाह रहे हैं लेकिन आगे से जो है ना वो रुकावटें खड़ी हैं। अगर अदलिया की बात की जाए, अगर ब्यूरोक्रेसी की बात की जाए, ये पिछली गवर्नमेंटों के लगाए हुए लोग हैं जो पाकिस्तान को सही मानों में, सही डायरेक्शन में आगे बढ़ने नहीं दे रहे। नासिर साहब, ये वो खतून है कि जो 12 बच्चे पैदा करने के बाद कहे कि मुझे जो है ना वो हकीकी प्यार नहीं मिला। भाई, आप अपनी नाअहली छुपाने के लिए
جو آپ سے مثلاً آپ کے پاس تجربہ ہی نہیں ہے. میں ایک جرنلسٹ ہوں, ایک کالم نگار ہوں, ایک چھوٹا سا صحافی ہوں. مجھے آپ آپریشن تھیٹر میں بھیج دیں اور کہیں کہ اس کے دماغ کا آپریشن کرو فلاں بندے کا, تو بھائی میں تو بندہ ہی ماروں گا نا. یہ تو کونسلر نہیں رہے ان میں 70% لوگ. ان کو نہ پارلیمنٹری نظام کا پتہ ہے, نہ ان کو یہ پتا ہے کہ بیوروکریسی کو کیسے ڈیل کرنا ہے, نہ ان کو جو ہے رولز آف ریگولیشن کا پتہ ہے, نہ ان کو آئین پاکستان کا پتہ ہے کہ کون سا محکمہ کس قانون کے تحت چلتا ہے. یہ نیلے تیلے سارے اکٹھے ہو گئے ہیں, اور پھر ان کو پتا ہے کہ ہماری آخری باری ہے اور آئندہ دوبارہ ہماری باری نہیں آنے والی. تو یہ بھائی آخری منزل سمجھ کے لگے ہوئے ہیں, ان جہاں تک ان کا ہاتھ پڑتا ہے. شاہد صاحب لہٰذا آپ افضل سیاح صاحب کی اس بات پہ آپ متفق ہوتے ہیں؟ وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ ہماری پہلی اور آخری باری ہے. یہ سر یہ تو 40-50 سال سے یہ باریوں والا جو سسٹم لگا ہوا تھا اور اس نے آج اس ملک کو یہاں تک پہنچا دیا ہے, تو آپ ان کی اس بات پر کیا کہنا چاہیں گے؟ افضل صاحب میرے سینئر ہیں, بالکل ان کی بات کا جو ہے عزت احترام اپنی جگہ. تھوڑا سا افضل صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر تحریک انصاف آج تک ڈیلیور نہیں کر پائی, اس کو کرنا چاہیے. اس نے جو تحریک انصاف نے جو امید دلائی تھی جوانوں کو اور جو نوجوانوں کو خواب دکھائے تھے, میرے خیال سے فی الحال ابھی تک ان تک تحریک انصاف آئی نہیں ہے. لیکن افضل صاحب یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ان کی آخری باری ہے, یا شاید مجھے افضل صاحب سے تھوڑے سا ایک سوال اور بھی کرنا ہے. وہ یہ ہے کہ افضل صاحب مجھے یہ بتا دیں کہ جو پچھلی حکومتیں رہی ہیں, نواز شریف صاحب کی, زرداری صاحب کی, جو باریاں لگی رہی ہیں, جو بھی صورتحال تھی, اب ایسا کیوں نہیں ہو رہا؟ اپوزیشن پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اپوزیشن بالکل خاموش ہے, اپوزیشن سامنے نہیں آ رہی. بجٹ, یہ میں اگر ریسنٹ ڈیولپمنٹس کی بات کروں بجٹ پاس ہونے کے حوالے سے, بڑی باتیں کی گئی, کہا گیا کہ جی عمران, ابھی بھی باتیں ہو رہی ہیں یہاں. میں تو اسلام آباد میں بیٹھا ہوں, ہم اسلام آباد کو شام میں اگر آپ کہیں بیٹھ جائیں نا, جو بیٹھیں ہوتی ہیں, تو وہاں جیسے وہ میں ایک سینئر صحافی پروگرام کرتے ہیں, آپ کو پتہ چلتا ہے کہ شاید صبح وہ ہر حکومت کے بارے میں ایسے کرتے ہیں کہ کل صبح حکومت چلی جائے گی. یہاں اگر آپ بیٹھوں میں بیٹھے یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جی یہ حکومت جانے والی ہے, 4 دن ہے, 6 دن ہے, 6 مہینے ہیں. آپ اگر پریکٹیکلی اس کو دیکھیں, وہ سینٹ کے چیئرمین کا الیکشن ہو, وہ بجٹ پاس کروانا ہو, وہ اپوزیشن لیڈر کی نامزدگی ہو, کسی بھی معاملے کے اوپر اگر عمران خان کی حکومت ڈیلیور نہیں کر پا رہی, عمران خان کی حکومت اگر قابل نہیں ہے, تو مجھے افضل صاحب یہ بتا دیں کہ وہ اپوزیشن وہ ایک دوسرے سے کتنی مخلص ہے, چاہے وہ مولانا فضل الرحمان کا دھرنا ہو, چاہے وہ اے پی سیز ہوں, چاہے وہ ابھی جو موجودہ صورتحال ہے جس میں اختر مینگل صاحب سائٹ پہ ہوئے ہیں, اس کے بعد کی جو صورتحال ہے, ابھی کہا جا رہا ہے دو اس میں دی جا رہی ہیں. پلیز اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ایک تو جی شہباز شریف صاحب کو کرونا ہوا ہے فی الحال, اس لیے ہم خاموش ہیں. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی کیونکہ تھوڑا سا یہ کرونا والی سچویشن بھی ہے, محرم بھی گزر جائے, تھوڑا موسم خراب ہے, ابھی گرمی شرمی ہے, تو اس وجہ سے ہم سڑکوں پہ نہیں آ رہے. عمران خان کی حکومت ڈیلیور نہیں کر پا رہی, یہ ایک حقیقت ہے. مطلب انہوں نے وہ جو خواب دکھائے تھے وہ ٹھیک ہے, لیکن دوسری طرف آپ مجھے ان کا بھی تو بتائیں نا, جو 30 سال پہلے بھی گزار گئے ہیں. آپ کیا لوگ یہ سوچ رہے ہیں؟ بالکل میں نہیں یہ سوچتا کہ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر عمران خان جائے گا تو وہ ان لوگوں کو واپس لے آئیں گے جو پہلے سر یہاں پر آج جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے خطاب کیا, اس خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ میں نے کبھی نہیں کہا کہ میری کرسی مضبوط ہے, میں کچھ دیر کے لیے آیا ہوں اور چلا جاؤں گا. سر یہ آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ کس طرف اشارہ ہے؟ یہ واقعی کرسی جو ہے وہ کمزور دکھائی دے رہی ہے؟ کیا واقعی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے؟ ناصر صاحب میں آپ کو ایک بات کہوں, بڑا مس کوٹ کیا گیا, مس رپورٹ کیا گیا. میں اکثر میں اپنی ویڈیوز بھی کرتا ہوں, اور میں کہتا ہوں کہ سب سے پہلی ذمہ داری ہم صحافیوں کی ہوتی ہے جو رپورٹنگ کرنا ہوتی ہے. ہم بہت سارے مواقع پہ کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے, ایک تو ہم جب لائیو رپورٹنگ کر رہے ہوتے ہیں یا ہم رپورٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, اس میں ہم بہت ساری مس رپورٹنگ کر جاتے ہیں. یہ جو عمران خان صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے کہ جی میرے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے, انہوں نے تقریر کی ہے وہاں پہ اپنا جو انہوں نے اشاریہ دیا ہوا تھا اتحادیوں کا, جس میں اتحاد ہی نہیں ہے, وہ بھی ایک لمبی سٹوری ہے, پھر اس پہ بات کریں گے. بہرحال انہوں نے جو اشاریہ دیا تھا اس کو صبح مس رپورٹ کیا گیا, بہت سارے اخبارات نے بھی کیا ہے, انہوں نے اس میں ایسی کوئی بات نہیں کی. اور ایک بڑے اخبار کا میں اگر نام لوں, جنگ کے ایک صحافی ہیں اوول چیمہ صاحب, آج انہوں نے اس بات کو ٹویٹر کے اوپر تسلیم کیا ہے کہ جی خاور گھمن صاحب کے حوالے سے اگر میں بات کروں, انہوں نے اس چیز کو لکھا ہوا تھا کہ اگر ایسی بات کی گئی تو اس کا کوئی ویڈیو ایویڈنس, کوئی ایسی بات نہیں ہے. حکومتی ترجمان بھی اس بارے میں کہہ چکے کہ عمران خان نے ایسی کوئی بات نہیں کی. پہلی بات تو یہ جو جس رپورٹنگ یا جس اوکیشن والی. دوسری آپ نے کی کہ جی عمران خان کی حکومت جاتی ہوئی, اس سے کوئی شک نہیں. یہ تو پہلے جیسے آپ کو پتہ ہے
4 पाए के ऊपर हुकूमत खड़ी हुई है इमरान खान की, उसमें मुस्लिम लीग काफ एक पाया है, एमपीएफ एक पाया है, अगर वो 4 पाई की मिसाल दूं तो, दूसरी और तरफ तीसरा पाया बीएनपी वो आपसे अलग हो बीएनपी चुकी है। नेगल है, ठीक है। अच्छा, ये सूरत हाल जरूर है, इसमें कोई शक नहीं। इमरान खान साहब ने काबीना की मीटिंग में जो बात की थी, जिसको थोड़ा सा रिपोर्ट किया गया था, उन्होंने कहा था हमारे पास 6 महीने हैं, 6 महीने कारकर्दगी दिखाने के लिए, अगर आप नहीं दिखाओगे कारकर्दगी तो उसमें जो मुझे सूरत हाल नजर आ रही है, इमरान खान साहब की हुकूमत को खतरा जरूर है, जाती हुई नजर नहीं आ रही। ये जो 3 पाए मौजूद हैं, ये बीएनपी मैंगल है, वो कैसे, आप थोड़ी सी अगर तारीख देखें, मैं अब्दुल साहब से यही कहूंगा, थोड़ी सी तारीख देखें कि बीएनपी मैंगल शामिल कैसे हुई थी। वो जब शामिल हुई थी सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन के वक्त, तो उसके पीछे भी कुछ था, वो ऐसे नहीं शामिल हुए थे। अब अगर वो छोड़ के जा रहे हैं, जब वो छोड़ के गए तो सबसे पहली जो मुलाकात हुई उसको मद्देनजर रखे, सबसे पहले मुलाकात की उनसे सादिक संजरानी ने। सादिक संजरानी कौन सी पार्टी के हैं? वो बाप के हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के। ये जो खेल है ये विफाक में तो है ही है, थोड़ा सा उधर बलूचिस्तान की तरफ भी नजर रखें, वहां पे भी सूरत हाल कुछ और हो रही है। तो जो 4 पाए वाली बात है, आप कह रहे थे इमरान खान की हुकूमत को अगर खतरा है, अगर खतरा है, मैं ये समझता हूँ। अगर आप कहें अपोजिशन की तरफ से खतरा है, नो। अगर आप कहें इत्तेहादी छोड़ जाएंगे, मुझे नहीं लगता कि इत्तेहादी पे छोड़ जाने से इमरान खान की आज के खिताब में उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी, वो उनके जो जेस्चर थे, वो तो नुमाया नज़र आ रहे थे कि सर ऐसी बात कोई नहीं है। वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि हम मिस कोट कर देते हैं, मतलब जो उनकी स्टेटमेंट है हम बिल्कुल उसके ऑपोजिट जा रहे हैं। मतलब कुछ जो सहाफ़ी हमारी बरादरी है, कुछ लोग हैं, उनकी जानिब से मतलब उसको मिस कोट किया जा रहा है। लेकिन जब आप उनकी बॉडी लैंग्वेज को देखती हैं, उनके जो जेस्चर को देखती हैं, वो मतलब बड़े ही पुरएतमाद नज़र आ रहे थे आज। मैं आपको यही कह रहा हूँ कि देखें, एक मुश्किल टाइम आया था, अगर मैं थोड़ा सा इसको लूं पॉलिटिकल, एक मुश्किल टाइम था बजट पास करवाना। बजट पास करवाने के लिए उनको वोट चाहिए थे इमरान खान साहब को। यहाँ पे बड़ी भाग दौड़ की गई, मैं तो खुद हम आना जाना लगा रहता है पार्लियामेंट भी, और ये जो मीटिंग्स हो रही थी कभी कभार जाने का मौका हमें मिलता है। जितनी भाग दौड़ पीटीआई की तरफ से की गई इस बजट के लिए, मैं कहूंगा कि इसमें कोई शक नहीं कि उनको लग रहा था कि हो सकता है हमारे साथ कोई और काम हो जाए, ये बजट पास ना हो, इसमें कोई शक नहीं है। इत्तेहादी नाराज थे, अपने पीटीआई के लोग नाराज थे। 10 लोगों को स्पीकर असद कैसर मना के ले आए जिस दिन इशाइया था, ये पोजीशन है। लेकिन इमरान खान ने जब ये बजट पास करवा लिया, आज आपने उनकी बॉडी लैंग्वेज देखी होगी, आज उन्होंने जो है अपना फ्लोर असेंबली के ऊपर खड़े होकर क्या कहा, उन्होंने फिर वही बातें दोहराई हैं जो पहले से, जैसे सियाद ठीक कह रहे थे। उनकी तकरीर हमें याद हो गई है, वो जो करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग और अरबों रुपए बाहर ले जाने वाली बात है, आज उन्होंने वही बातें दोहराई हैं। अच्छा, वो अपोजिशन वॉकआउट करके चली गई थी, अपोजिशन में बैठी थी, अपोजिशन के हवाले से उन्होंने वही बात की, उन्होंने कहा जी इन्होंने लूट के खाया है, इन्होंने 2-2 बारियां ली है। आज जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी उससे बिल्कुल नहीं लग रहा था कि मैं यहाँ पर फिजान साहब की तरफ जाना चाहूँगा। फिजान साहब, सर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझसे अगर पूछा जाता, आज अपने खिताब में वो फरमा रहे थे कि अगर मुझसे पूछा जाता तो मैं लॉकडाउन के में इतनी सख्ती ना करता। तो सर किससे पूछा जाना था? पाकिस्तान का सबसे बड़ा ओहदा, उस पर विराजमान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, वो अगर इस तरह की स्टेटमेंट देंगे तो सर इसको क्या समझा जाए? देखिए, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये फैसला अकेले वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी काबीना को एतमाद में लेके रखा था, क्योंकि काबीना में रिजर्वेशंस थी इस मामले को लेके, इस वजह से ये लॉकडाउन को मौका दिया गया। बाद में जो कई साथियों ने कहा इसमें कंफ्यूजन है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं थी, आज उन्होंने क्लियर भी की। आज जो वज़ीर-ए-आज़म ने तकरीर की, उसकी वज़ीर-ए-आज़म साहब की बॉडी लैंग्वेज देखें, वो बड़ी पुरएतमाद थी, बल्कि आज जिनकी पिछले 2 साल से पुरएतमाद है। अगर बात करें इकोनॉमी की, तो ये अगर कोरोना का वाकया पेश ना आता, पूरी दुनिया में पैंडेमिक आया हुआ है, ये ना होता तो शायद आज हम इस क्राइसिस में ना जाते जो आज क्राइसिस हमें देखने को मिल रहा है। मैं सबसे पहले एक बात क्लियर करता जाऊं कि शहबाज गिल साहब ने इस बात की तरदीद की जो वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मेरे अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। उनकी पूरी वीडियो आ चुकी है यूट्यूब पे, उनके अपने जो ऑफिशियल प्राइम मिनिस्टर के नाम पे बना हुआ है यूट्यूब चैनल, वहां पे अपलोड है, वहां सुन सकते हैं, वहां से कोई बात नहीं हुई। उसके बाद आज उन्होंने इस बात को फिर क्लियर किया, उन्होंने कहा कि ये कुर्सी परमानेंट नहीं होती, ये कुर्सी आज मैं हूँ कल कोई और आ जाएगा, ये तो नवाज शरीफ साहब भी कहते थे, ये हर बंदा कहता है। फिर हम देखते हैं कि आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अपनी तकरीर का आगाज कराची में जो थाने स्टॉक एक्सचेंज में वहां से शुरू किया, फिर वहां से लेके जब वो आहिस्ता आहिस्ता इस्लामाबाद की तरफ आए, उन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। उन्होंने कहा कि 12,000 रुपया, देखें जो मुद्दा है असल जिस पे आज बहस होनी चाहिए वो ये है कि 12,000 रुपया उन्होंने गरीब आवाम में तकसीम किया,
آج ان کی بڑی بات مجھے پسند ہے، انہوں نے کہا کہ 12 لاکھ کو تو ختم ہو گیا ہوگا، ہم سوچ رہے ہیں کہ ایک اور پیکج اناؤنس کیا جائے. تو یہ بڑی بات ہے. بڑی ہمارے خوشائن جیسا بات ہے، بالکل غریب ایسا. ملک ہمارے جیسا غریب ملک اس جیسے پیکج کا مکمل نہیں ہو سکتا، وہ نہیں دے سکتا، کیونکہ ہم پہلے ڈوبے ہوئے ہیں. پھر موٹر ویز کی بات ہوئی، انہوں نے کہا جی انہوں نے موٹر ویز بنا دی. آج آپ اٹھا کے دیکھ لیں، یہی موٹر وے انہوں نے گروی رکھ کے قرضے لیے، جو بعد میں ککس بیکس آئی جس میں بعد میں کرپشن نظر آئی. پھر پی اے کا حال دیکھ لیں، پی اے میں ہر ادارہ، کوئی ایسا ادارہ نہیں چھوڑا. ہم تنقید تب کرتے جب ہر ادارہ منافع میں جا رہا ہوتا. آپ کو یاد ہوگا کہ مفتی اسماعیل صاحب نے کہا تھا کہ مجھ سے یہ اسٹیل مل 2 روپے دے دو، اسٹیل مل لے لیں. یہ واقعہ ان کے تھے نا. جی جی بالکل. یہ بیانات انہوں نے پارلیمنٹ کی فلور پہ کھڑے ہو کے دیے تھے. تو آپ ہماری عوام کا ایک المیہ ہے کہ ہم بھول جاتے ہیں کہ پرانی گورنمنٹ جو پچھلی گورنمنٹ ہے اس نے کیا کیا، موجودہ گورنمنٹ پہ ہم چڑھ جاتے ہیں. ہمیں پرانے واقعات بھی یاد رکھنے چاہیے جو کرپشن ہوئی، جو ککس بیکس ہوئی. 2 سال ہو گئے، مجھے ایک کرپشن کا کیس دکھا دیں طریق انصاف کی گورنمنٹ میں، اور پہلے 2 سال نون لیگ کے. آپ دیکھ لیجئے کتنے کرپشن کے کیسز آئے ہیں جو آج بھگت رہے ہیں. پھر چلے مان لیتے ہیں عمران خان آج سر غلط کر رہا ہے. یہ جو تیل بحران پیدا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ چینی جو سکینڈل تھا، یہ بھی آپ کے سامنے ہی ہے. تو سر یہ رپورٹ پیش کر دی گئی، رپورٹ آ بھی گئی، لوگوں کا پتہ بھی چل گیا کون کون اس کے اندر ملوث ہے. لیکن سر ہسٹری میں سامنے تو کچھ بھی نہیں آیا. جو لوگ ملوث تھے وہ تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں. پہلی دفعہ ہوا ہے. میں بخاری نے شاید سنا نواسی صاحب سے پوچھا کہ دیکھیں آپ کے دور میں 130 روپے پہ چینی پہنچ گئی تھی، اس کی کیا وجہ تھی؟ اس نے کہا کہ یہ تو مارکیٹ کی ویلیو تھی. تو انہوں نے کہا کہ اچھا تب مارکیٹ کی ویلیو تھی، آج مارکیٹ کی ویلیو نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس میں کرپشن ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ پھر آپ نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے کہا جی نہیں، ہماری طرف سے تو مارکیٹ ویلیو کی وجہ سے ہم نے بڑھائی تھی. یہ باتیں وہ بھول جاتے ہیں. ہم موجودہ حکومت پہ تنقید کرتے ہیں. آپ عمران خان سے 2 سال کا حساب نہیں لے رہے ہیں، 72 سال کا حساب لے رہے ہیں. تو آپ یہ بھی مد نظر رکھیں کہ ان کو 2 سال میں 3 سال ہے، یہ جمہوریت ہے، یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر فیضان صاحب، میں افضل سیال صاحب کی طرف جانا چاہوں گا. سیال صاحب، وزیر اعظم پاکستان عمران خان کہتے ہیں، وہ تو آج اپنے خطاب میں پرویز مشرف جنرل ریٹائرڈ ان کی تعریفیں کرتے ہوئے دکھائی دیے. ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ حکومت جو تھی وہ بڑی اچھے انداز سے چلا رہے تھے. ان سے ایک غلطی ضرور ہوئی ہے. وہ غلطی یہ ہوئی ہے کہ انہوں نے جو NRO دیا. سر کیا کہیں گے؟ یہ غلطی واقعی ہوئی ہے ان سے؟ پہلے تو میں شاید بھائی اسلام آباد سے ہیں اور کہہ رہے تھے کہ بجٹ پاس کروا لیا عمران خان نے، اور سینٹ میں بھی جو ہے وہ عمران خان سرخرو ہوئے، اور اس کے بعد وزیر اعظم سے. ان کو بڑا اچھی طرح پتا ہے کہ کون سرخرو ہوا اور کس نے ووٹ دلوائے. اور یہ سب کو پتا ہے کہ ووٹ کون دلواتا ہے. نہیں، جو بھی بات ہوتی ہے ہم ان پہ ڈال دیتے ہیں، جو بھی بات نہ دیں. ان پہ ڈال دیتے ہیں. میں یہ کہہ رہا تھا نہ دیں، عدالت جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ جناب اب جو ہے وہ مضبوط ہیں. فیضان بھائی کہہ رہے تھے کہ پچھلے کو بھول جاتے ہیں اور ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے 4 کروڑ روپے کا جرمانہ کیا ایل کمپنیوں کو، اور بغیر جو اپروول کے، کابینہ کی اپروول کے، وزیر اعظم شاید سوئے ہوں گے اس ٹائم تو جب نوٹیفیکیشن ہو گیا، پہلے اعلان کر دیا، اور رات 12 بجے کا نوٹیفیکیشن تھا. جب میں واپس گھر جا رہا تھا تو گاڑی میں نے خود 6 بجے جو ہے وہ 100 روپے پیٹرول ڈلوایا. تو لہٰذا ان کی کرپشن بڑی سمارٹ ہے. جیسے یہ خود سمارٹ وزیر اعظم ہے نا، ان کی کرپشن بھی سمارٹ ہو گئی ہے، اور ان کی جو کارنامے ہیں وہ بھی سمارٹ ہو گئے ہیں. انہوں نے جیسے سیاست میں ٹرینڈ نیا دیا تھا، کرپشن کا نیا ٹرینڈ ہے. یہ صادق اور امین کرپٹ ہیں. مثلاً صادق اور امین بھی ہیں، ساتھ کرپٹ بھی ہیں. سیال صاحب وہ ٹرینڈ کون سا ذرا بتانا چاہیں گے؟ یہ صادق اور امین کرپٹ اس لیے ہیں کہ یہ نئے ٹرمز ہمارے پاس سامنے آ رہی ہیں نا. سیاست میں یہ چیزیں نہیں ہوتی تھیں کہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ مطلب کہا تھا ان کے حوالے سے. سر انہوں نے خود سے تھوڑی لگایا. نہیں سر، سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ یہ صادق اور امین ہے. انہوں نے سرٹیفکیٹ دے دیا، اور وہ اب تو میں کوئی پاکستان کی کوئی حدیث کی کتاب ہوتی تو میں اس میں لکھ دیتا کہ یہ صادق اور امین ہے اور ان کے کارنامے یہ ہیں، تاکہ میری آنے والی نسلیں بھی پڑھتی کہ یہاں سے جو صادق اور امین ڈکلیئر ہوتا ہے اس کے پھر کارنامے یہ ہوتے ہیں. یہ تو پاکستانی قوم پڑھے گی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم بالکل قطع نہیں بھولے 2 سال میں 2 سال عرصہ ہوتا ہے فیضان صاحب، کارکردگی دکھانی پڑتی ہے. میں اگر پنجاب لاہور میں بیٹھا ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اتنا برا حال ہے، آپ کی سوچ ہے. یا ادارے آپ کہہ رہے تھے، کون سا ادارہ نہیں چل رہا تھا بھائی؟
صحت کا ادارہ سب سے اچھا چل رہا تھا پنجاب میں، آج کیا حال ہے وہاں سن لیں آپ، سن لیں، میں ایک ایک ادارہ گنواتا ہوں، وفاق میں نہیں بیٹھا، پنجاب میں بیٹھا ہوں، یہاں میرے سے آپ ایک ایک ادارے پہ بحث کر لیں، صحت پہ آ جائیں، کیا کیا؟ پولیس، مثالی پولیس، کون سی مثالی پولیس کی بات کر رہے ہو بھائی؟ کہاں ہے آپ کی مثالی پولیس؟ پنجاب میں تو مجھے کوئی مثالی پولیس نہیں نظر آ رہی. یہاں یہ حال تھا، میں بذات خود مثلا اگر کوئی کلرک وغیرہ ہم کسی منسٹر کو کہہ کے تبدیل کروا لیتے تھے اور اس کے بعد اس کا کوئی ریٹ نہیں ہوتا تھا. آج مجھے 1 لاکھ سے علاوہ کلرک چینج کرا کے دکھاؤ جناب، آؤ میں دیتا ہوں آپ کو، میں آپ کو منسٹر دیتا ہوں، بتاتا ہوں، پیسے لیں گے کام کریں گے، میں بتاتا ہوں. مجھے نون میں بتاؤ ایسا کوئی منسٹر، ان کو پتا ہوتا ہے یہ جرنلسٹ اس کے باوجود ہمارے تو پیسے مانگے گے کہ ہم پیسے دو پھر کام کریں گے. آپ افضل سیاض صاحب کو بڑی کہانی لے کے سامنے آ گئے آپ کے. ایک بات، 30 سیکنڈ اور دیجیے گا، 30 سیکنڈ اور. جی سیاض صاحب بات کو مکمل کیجیے. اس میں یہ کہنا کہ ککس بیک فلاں فلاں فلاں، ہم یرغمالی میڈیا کے پر لگائے ہوئے الزامات ان سیاستدانوں کے اوپر ہے. 2 سال سے مجھے کوئی ایک کیس دکھا دیں جس میں ککس بیک ثابت کیا انہوں نے کہ یہ فلاں منسٹر نے لیا تھا نون لیگ کے. انہوں نے ہر ادارے کا بیڑا غرق کیا. انہوں نے آج الزام کس بات کا لگاتے ہیں؟ مجھے بتائیں، جو حکومت میں وزیر اعظم آج بھی الزام لگاتا ہو، میں اس کو کیا کہوں؟ کیا میرے دماغ میں بھوسا پڑا ہوا ہے کہ میرے ملک کا ریاست کا چیف ایگزیکٹو کہہ رہا ہے جی یہ فلاں بندہ تھا؟ مثلا آپ مجھ پہ الزام لگاتے جا رہے ہیں اور آپ کے پاس اختیار بھی ہے. یہ پہلے اپوزیشن میں تھے، مان لیتے تھے. آپ 2 سال میں حکومت میں ابھی بھی سمجھا رہے ہیں، آپ اسلام آباد میں نزدیک ہے کہ جناب آپ وزیر اعظم ہیں، انکوائری کریں اور بتائیں. ان کا رزلٹ پہلے سے نہیں، جب یہ وزیر اعظم ہاؤس گئے تھے تو انہوں نے جو منگوایا تھا کہ نواز شریف کا فلاں لاؤ آگے سے جو نکلا تھا یہ تب سے راضی ہو گیا ہے. سیاست میں یہاں پر شاہد صاحب کا کمنٹ لینا چاہوں گا. شاہد صاحب کیا کہیں گے؟ افضل سیاض صاحب نے تو بڑے واضح انداز کے اندر جو ہے نا آپ کے سامنے ساری کتھا بیان کر دی ہے. حکومت کی موجودہ جو حکومت ہے اس کی کارکردگی بھی آپ کے سامنے رکھی ہے اور جو پچھلی حکومت تھی اس کی بھی کارکردگی آپ کے سامنے رکھی ہے. کیا کہنا چاہیں گے سر آپ؟ اچھا نہیں میں بالکل افضل بھائی ٹھیک کہہ رہے تھے، ٹھیک اس لیے کہہ رہے تھے کہ ان کو پتا ہوگا لاہور میں، کیونکہ میں ظاہری بات ہے لاہور ان کو زیادہ اچھا پتا ہے، یہ وہاں پہ لاہور میں رہتے ہیں. لیکن ایک تھوڑی سی بات نا افضل بھائی تھوڑا سا نا وہ کر گئے. آج اگر وزراء پیسے لے رہے ہیں، آج اگر وزراء سفارش نہیں مانتے یا مانتے ہیں جو بھی ہے جو انہوں نے کہا ہے، مجھے یہ بتائیں، میں ایک یہاں میں بتا نہیں سکتا، میں ایک چیز کا چشمدید گواہ ہوں. شہباز شریف صاحب کے فرنٹ میں میری ہوٹل میں بیٹھ کے ڈیل ہوئی، اس میں خود بیٹھا، ٹھیک ہے، اور وہ ڈیل میں اگر آخری بار آپ کہیں میں آپ کو بتا دوں کہ وہ صاحب کو، ٹھیک ہے. دوسرا، آپ کے ریونیو کے منسٹر تھے، ان کی ایک ڈیل کا میں خود چشمدید گواہ ہوں جو نون لیگ کے دور میں تھے. اگر ہم بات کریں نا کہ آج کچھ ہو رہا ہے، آج لوگ آپ یہ بتائیے سیٹ اپ کیا ہے؟ یہ کوئی نئے لوگ ہیں؟ نہیں، یہ وہی لوگ ہیں. یہ آپ مجھے یہ بتائیں کتنے سیاستدان ہیں جو نئے آئے ہیں؟ چاند ہے انگلیوں پہ گننے کے لائق ہیں میرے خیال سے. پنجاب میں افضل بھائی مجھ سے زیادہ جانتے ہیں کتنے ایم پی اے نئے ہیں، کوئی نہیں آیا. وہی لوگ ہیں، وہ لوگ ہیں جو مفاد پرست ہیں. پہلے وہ پیپلز پارٹی میں تھے، جماعت اسلامی میں تھے، پھر وہ نون لیگ میں گئے، پھر وہ پی ٹی آئی میں آئے. ان کو آن بورڈ اس لیے لیا جاتا ہے کہ ظاہری بات ہے ان لوگوں کے بغیر آپ حکومت نہیں بنا سکتے. اچھا، آپ کی فطرت ہوتی ہے، آپ کی عادت ہوتی ہے، آپ کے کچھ معاملات ہوتے ہیں جو آپ کو ٹھیک کرتے ہوئے کچھ ٹائم لگتا ہے. ٹائم کی بات ہوتی ہے، بار بار کہا جاتا ہے کہ جی 2 سال گزر گئے ہیں، 2 سال میں ٹھیک نہیں ہوا تو آگے کیسے ٹھیک ہوگا. میں تو یہ سوچتا ہوں کہ اگر عمران خان میرا خیال سے اس سسٹم میں اگر 20% یا 15% بھی ٹھیک کر پائے تو میرے خیال سے اس کی بڑی اچیومنٹ ہوگی. کیونکہ افضل بھائی کو بھی پتہ ہے، انہوں نے پچھلے معاملات دیکھے ہیں، میں نے بھی دیکھے ہیں. ہمارے سامنے 2-3 حکومتیں تو گزری ہیں، مشرف صاحب والی بھی گزری ہے، نون لیگ کی بھی گزری ہے. جب سے میں فیلڈ میں آیا ہوں، افضل بھائی تو شاید مجھ سے سینئر ہیں، یہ تو پرانی حکومتیں بھی دیکھ چکے ہوں گے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ جتنے بھی معاملات ہیں، چاہے وہ بیوروکریسی کے ہوں، چاہے وہ سیاسی جماعتوں کے ہوں، چاہے وہ ان لوگوں کے ہوں جو ایک جماعت چھوڑ کے دوسری جماعت میں جا کے، جیسے آج آپ کابینہ کی بات کریں، عمران خان پہ بڑا اعتراض ہوتا ہے کہ ان کی کابینہ میں بہت سارے لوگ ہیں اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف کو ڈبویا، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے زرداری کی اور گیلانی کی حکومت ڈبوئی، اور یہ وہی لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں، ان لوگوں کے ہوتے ہوئے اگر آپ کوئی کام کرنا چاہیں گے تو کیا وہ آسانی سے کر سکیں گے؟ یہ سوال ہے میرا افضل صاحب سے کہ ظاہری بات ہے اس چیز کو ٹھیک ہوتے ہوتے آپ وزیر اعظم صاحب کی بات کر رہے تھے جب یہ پیٹرول والا ڈیسیجن ہوا تھا، اس کے اوپر مجھے پتا ہے شہباز رانا صاحب کے ساتھ میں نے ایک ویڈیو لکھی ہے اس کے اوپر. آپ مجھے یہ بتائیں، آئی ایم ایف نے ان کو کہا،
IMF का स्टेक होल्डर बैठा था, पेट्रोलियम डिवीजन का बंदा बैठा था, हफीज शेख बैठा हुआ था। इन्होंने आपस में डिसाइड किया, ओगरा को इन्होंने बाईपास किया और इन्होंने जाके नोटिफिकेशन खुद से इशू कर दिया और ओगरा को बताया कि ये नोटिफिकेशन है, इस तरह की कीमतें होंगी। ठीक है, IMF ने इनको कहा कि आपने पहले 250 अरब का टारगेट था, अब उन्होंने टारगेट दे दिया इनको 450 अरब रुपए का। अब भाई 200 अरब रुपए कहाँ से निकालेंगे? इनको सबसे इजी जो मिलता है वो मैं हूँ, वो अफजल साहब है, वो फैजान साहब है, इजी टारगेट है। इनको पता है मैं रोज पेट्रोल यूज करता हूँ, मेरी गाड़ी है, मेरा मोटरसाइकिल है, उनको सबसे इजी टारगेट मिला। अब इसमें कोई शक नहीं है, अफजल भाई ठीक कह रहे हैं, लेकिन इस मामला को ठीक करने में थोड़ी मुश्किल आएगी सर यहाँ पर तो फिर वही बात ना सर, शाहिद साहब जो टारगेट उनको मिल गया उन्होंने तो वो अचीव करना ही करना है सर, लेकिन वो जो अवाम के साथ हमदर्दियाँ वो सर किधर गई? वो जो कहा जाता है कि हम अवाम के ऊपर बोझ नहीं डालेंगे, आ जाके तो फिर वही बात के अवाम ही पिस रही है, वो दावे वो नारे वो किधर गए सर? मेरा ये ख्याल है कि आप मुझे ये बताएं, बड़ा मुश्किल डिसीजन होता है ये सियासतदानों के लिए। यहाँ बैठ के ना, जब मैं टीवी एंकरिंग की ट्रेनिंग कर रहा था, आपको एक छोटा सा वाकया सुना था, अफजल भाई को भी, मेरे बड़े, जब मैं टीवी एंकरिंग की ट्रेनिंग कर रहा था, मैंने स्टार्ट किया जब, तो एक गोरा आया था हमें सिखाने एंकरिंग, और उसने हमें कहा था कि यार जेंटलमैन, मैं आपको एक बात बताता हूँ। हमने कहा जी आप हुक्म करें। उसने कहा यार जब आप टीवी शो एंकर कर रहे होते हैं ना, तो आपके अपोजिट जो पॉलिटिशियन बैठा होता है ना, आप समझते हैं कि वो बेवकूफ है, ऐसा होता नहीं है, आप सबसे बड़े बेवकूफ होते हैं। हमने कहा कैसे? वो कहता है वो 600 लोगों को, 6 लाख लोगों को बेवकूफ बना के MLA बनता है, आप कौन से बात की मूली है कि आप उससे कोई बात करेंगे? ठीक है, ये वाकई मैंने इसलिए सुना है कि देखें जो सूरत हाल यहाँ पे मौजूदा है, जो अगर इमरान खान को जो मुश्किल डिसीजंस, ये जो बड़ा मुश्किल डिसीजन था, ये अगर ये सियाल साहब को भी पता है, फैजान साहब को पता है, आपको पता है, ये अनपॉपुलर, बहुत अनपॉपुलर डिसीजन था, और इसमें इमरान खान को माशी तौर पे तो पता नहीं फायदा हो ना हो, सियासी तौर पे नुकसान हुआ है। आपने देखा होगा कि जो सोशल मीडिया है और जो मीडिया है, PTI के अपने लोगों ने तनकीद की इसके ऊपर, और बड़ा अनपॉपुलर, मतलब ये कोई पॉपुलर डिसीजन नहीं था 25 रुपए वाला, उन्होंने ये डिसीजन लिया। उन्होंने ये डिसीजन इसलिए लिया सर इसी के ऊपर 25 रुपए के ऊपर तो सोशल मीडिया के ऊपर काफी बातें जो हैं वो मतलब वायरल हो रही थी कि आपको ये बता नीतियों की बात की जा रही थी कि जनाब वो तो लंदन फ्लैट, करप्शन, किक बैक, न जाने क्या क्या वो मतलब डिफेंड कर लेते हैं, हमसे तो 25 रुपए डिफेंड हो रहे। मैं यही कह रहा हूँ, असल में देखें, इस तरह का डिसीजन लेना कोई आसान काम नहीं था। इमरान खान को पता नहीं था कि मैं 25 रुपए बढ़ाऊंगा तो लोग मुझे गालियां देंगे। इमरान खान को पता था, जाहिर है उसको ये पता था, लेकिन आगे जो मुआशी हमारी सूरत हाल है ना, उसमें इस तरह के शायद आगे आने वाले दिनों में, मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि आने वाले दिनों में इससे भी सख्त डिसीजन आएंगे और वो हमें चुप करके कबूल करने होंगे। मैं नासिर साहब को मुझसे 30 मैं यहाँ पर मैं फिजान साहब के आगे सवाल करना, तो फिर मैं आपकी तरफ आता हूँ सर। फिजान साहब, कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी के रहनुमा नवीद कमर वो कुछ बात करते हुए जज्बाती हो गए और अपना कोट जो है उन्होंने जनाब उतार दिया, ऐसा कुछ देखने में मिला असम्बली के इजलास में, और उनका जो निशाना था वो अली जैदी थे, चूँकि अली जैदी ने उज़ैर बलोच के हवाले से कुछ बातें की थी कि उज़ैर बलोच ने जिन लोगों को कत्ल किया वो किसकी इमा पे किया। तो सर ये पीपल्स पार्टी हुकूमत के अगेंस्ट सर दिखाई दे रही है, आप क्या समझते कि ये जो मामला है यही तक रहेगा? देखिए, सबसे पहले तो बात समझने वाली ये है कि कल जब नेशनल असेंबली का इजलास हो रहा था, मैं आज की नहीं, मैं कल से शुरू करूँगा, कल जब इजलास हो रहा था, जब हमारा बजट पेश किया जा रहा था, एक तरफ हमारी फौज कराची स्टॉक एक्सचेंज को सिक्योर कर रही थी, वो लड़ रही थी, अपनी जान दुश्मन के सामने रखी हुई थी। दूसरी तरफ यही सियासतदान असेंबली में खड़े होकर एक दूसरे पे इल्जाम लगा रहे थे, एक दूसरे पे गालियाँ दे रहे थे, और फिर हम कहते हैं कि ये फौज कर रही है, फिर हम कहते हैं कि ये हर चीज़ में इन्वॉल्व होते हैं। ये जो कौमी असेंबली है, यहाँ ये एक दूसरे को लान तान, एक दूसरे पे इल्जाम, अपने केस आवाम का, चाहे वो तहरीक इंसाफ हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो नून लीग हो, कोई भी दिमाग हो, वो वहाँ बैठ के आवाम के मसाइल की बात नहीं करेंगे। आज मुझे बता दें, पिछले 5 साल और ये 2 साल 7 साल पीपल्स पार्टी के बिल गाले, कोई एक बिल मुझे बता दें जो आवाम के हक के लिए आया, ये 2 सब मिला के मैं बात कर रहा हूँ। लिहाजा वहाँ से पूरी असेंबली से तो कोई चीज़ एक्सपेक्ट ना करें तो बेहतर है। जहाँ तक बात है इमरान खान की, तो प्रसाद माजर साहब आप उससे सीनियर हैं, एक सवाल करना चाहता हूँ कि चले ठीक है, इमरान खान को हमने आजमाया, ये उनका हक भी बनता था,
उनको हमने वोट दिया, हमें नहीं पता था, हम अब चलो ठीक है हम पछता आ रहे हैं कि हमने उनको वोट दिया। अब बताएं अब कहाँ है बाकी अपोजिशन की लीडर, बताएं कहाँ है लीडरशिप? एक बैठे हुए हैं लंदन में इलाज की गर्ज से, जो अभी तक वापस नहीं आए, से वादा करके गए थे। आज जी जी सियाल साहब, आपके ऊपर सवाल मार दिया है फैजान साहब ने। देखें, पहली बात तो ये इन्होंने कहा कि ये सियासतदान असम्बली में लड़ रहे थे। मैं इसका पहला जवाब ये देता हूं कि एक वजीर, सिटिंग वजीर, आज भी अपोजिशन के बंदे के ऊपर इल्जाम लगा रहा था कि उज़ैर बलोच ने ये किया, इनके कहने पे किया। अब ये इल्जाम लगाता, वो असम्बली फ्लोर पे साबित करता कि ये रिपोर्ट है, इन्होंने ये करवाया उज़ैर बलोच से, तो मैं उसके साथ खड़ा होता। पहली बात, ये सियासी, ये आप अगर असम्बली देखें ना, असम्बली कार्रवाई, तो ये मेरे नौजवान भाई हैं, 92 की असम्बली देख लें और ये देख लें, ये नून लीग और पीपी यही करते थे, वो तब नाबालिग थे। ये खिलौने बनते हैं, ये असल में ले पालक है ना, बच्चे हैं, ये असल में पिछली चीजें नहीं देख चुके, तो ये वो वाली हरकतें कर रहे हैं। अगर आप पीपी और नून लीग का पहला दौर बेनजीर भुट्टो और नवाज शरीफ का देख लें, तो वो भी ऐसी हरकतें करते थे, सारा दिन यही होता था, ये कोई नई बात नहीं है। और ये जमहूरी रिवायात है, ऐसा होता है, कुर्सियां चल जाती हैं, ये तो फिर भी इन्होंने ये बात की, एक बात। और फिर कहा जी वहां फौज लड़ रही थी, भाई वहां सिंध पुलिस लड़ रही थी, वहां सिंध पुलिस के नौजवानों ने उन दहशतगर्दों को कत्ल किया। हर चीज में हम सर थे तो वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के ही मेंबर ना, उनके ही तो अफराद थे। देखे मेरी बात से, सिक्योरिटी इदारों के मेंबर है, तो जिस दिन ये कार्रवाई करे उस दिन जो है वो जो हमारा आईजी पुलिस है सिंध का, उसको कहना प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे, क्यों नहीं करता? ये ऑटोमेटिकली मामे बन जाते हैं हर चीज के। भाई एक चीज, मेरे जो क्या वो सिक्योरिटी इदारा नहीं है पुलिस, उनके जवान नहीं मरे, इनसे ज्यादा उनके जवान मरे हैं, निकाल के देखें। तो सर वो क्यों नहीं करते प्रेस कॉन्फ्रेंस? सुने नासिर साहब, सुने आप, जब सच्चाई सुनिए तो सुने। दो बंदे उन्होंने दहशतगर्दों को मारा, इन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नाम तक नहीं लिया सिंध पुलिस का, निकाल प्रेस कॉन्फ्रेंस के, सिंध पुलिस की ये कार्रवाई है। यार ये कोई मजाक है? ये रियासत है भाई, इनके जब बूट जहां दिल करता है वहां घुस के घुस जाते हैं और अपनी मर्जी करते हैं। दूसरी बात आगे है, यहाँ पर सियाल साहब, ये जो आपकी बात है बड़ी वैलिड है। शाहिद साहब, ये जिस तरफ इशारा कर रहे हैं, मतलब वो भी सिक्योरिटी इदारे हैं, वो भी सिक्योरिटी इदारे हैं, तो सर नहीं बिल्कुल अपना नासिर भाई सर ठीक कह रहे हैं, सर इसलिए ठीक कह रहे हैं। मेरे ख्याल से मैं तो ड्यू क्रेडिट कल पूरी सोशल मीडिया पे भी और मीडिया पे भी दिया गया। जो है ना कमेंट कीजिएगा जरा, चूंकि प्रोग्राम का वक्त जो है ना वो क्लोजिंग की तरफ है। जरूर, बस मैं ये कह रहा था, मैंने कहा ड्यू क्रेडिट दिया जाना चाहिए था, जितना मिला उतना नहीं मिला, जितना मिला उतना मतलब ये काफी नहीं था, इससे ज्यादा मिलना चाहिए था। मैं इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि वहाँ पे जो कार्रवाई की है वो पुलिस ने की है, बाद में रेंजर्स पहुंची है, जो सिचुएशन हुई है, आगे जाके वो रफीक और गलबन खलील दो लड़के थे जिन्होंने ये सारा ऑपरेशन न्यूट्रलाइज किया है। मेरे ख्याल से उनको ड्यू क्रेडिट मिलना चाहिए था, और उनको मैं तो एक्सपेक्ट करता हूँ कि हुकूमत भी और इदारे भी मेरे ख्याल से उनको इसका क्रेडिट भी दें और उनको कुछ माशी तौर पर भी क्रेडिट दें इसका। मैं शाहिद सकलैन साहब, सर बहुत शुक्रिया आपका, आपकी कीमती वक्त का। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपने गुफ्तगू को सुना, मेरे तीनों मेहमानों की गुफ्तगू आपके सामने थी। उन्होंने मुल्क की सियासत के हवाले से, ख़ासकर आज जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कौमी असम्बली में खिताब किया, उस पर मुख्तलिफ नकात के ऊपर जो हमने आपके सामने गुफ्तगू की, उन्होंने अपना तज्ज़िया आपके सामने पेश किया। अफजल सियाल साहब, सर आपके कीमती वक्त का भी बेहद शुक्रिया, और इसके साथ साथ मेरे दूसरे मेहमान फैज़ान अशरफ साहब और मेरे आज के तीसरे मेहमान शाहिद सकलैन साहब, मेरे तीनों मेहमानों का एक बार फिर से शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।